بالکل देखिए आज पाकिस्तान की और उम्मत मुस्लिमा की पहली खातून वज़ीर-ए-आज़म मोहतरमा शहीद बेनज़ीर भुट्टो की का 70वां यौम शहादत जो है वो मनाया जा रहा है। और इस वक्त हम रावलपिंडी के तारीखी लियाकत बाग में मौजूद हैं। ये वो मकाम है जहाँ पर पाकिस्तान के दो साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म को जो है उन पर कातिलाना हमला किया गया और उन्होंने जाम शहादत नोश किया। मैं इस वक्त यहाँ पर मौजूद हूँ। ये वो मकाम है जहाँ पर बीबी शहीद ने अपना आखिरी सियासी जलसा किया, अपनी आखिरी सियासी तकरीर की, उसके बाद उन पर कातिलाना हमला हुआ और वो खालिक हकीकी से जा मिली। यहाँ पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुनान की आमद का सिलसिला भी जारी है। इक्का दुक्का कारकुनान जो है वो सुबह से यहाँ पे आ रहे हैं। पीपल्स पार्टी की क़यादत की जानिब से इंतज़ामात भी किए गए हैं, दुआया तकरीब के लिए इंतज़ामात किए गए हैं। मेरे साथ दो बुज़ुर्ग पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सियासी कारकुनान मौजूद हैं जो कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो के और पीपल्स पार्टी की तश्कील के वक्त से ही पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हिमायत करते हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को वोट करते हैं और नज़रियाती तौर पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ वाबस्ता है। नीलम आज़ाद कश्मीर से यहाँ पर आने वाले एक बुज़ुर्ग सियासी कारकुन हमारे साथ मौजूद हैं। सर बताइएगा, आपकी बड़ी लंबी वाबस्तगी है पीपल्स पार्टी के साथ, क्या कहेंगे आज बीबी के यौम शहादत? आज के वाले से जी बीबी के कहने के जी हर साल हम बरसी में आते हैं वादिया नीलम से उनकी यादें लेकर। वो एक गरीब की लीडर थी तो दुनिया से चले गए, उनको शहीद कर दिया। तो क्या मैं बताऊं, क्या मैं वाज़ह करूं कि क्या मैं बयानिया करूं कि आज ये आंसू लेकर जो हम उधर से चलें तो आंसू लेकर हर साल जो है बरस आप हर साल बीबी की बरसी में शिरकत के लिए हर साल आते हैं? हर यहाँ साल आते हैं जी, हर साल मैं पिछले साल भी आया था, आज भी मैं आया हूँ जनाब। वादी अलीलम के रहने वाले मियाँ बैद के हल्के के हम। ठीक है, तो ये बताएंगे आप शुरू से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ हैं, भुट्टो के साथ हैं, आप जियाले हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के? जाले यहाँ पीपल्स पार्टी के, जब पीपल्स पार्टी का नारा लगता है तो हम जो जाले हैं कि पीपल्स पार्टी के कारकुन हैं। आपने बहुत शुरू से पीपल्स पार्टी के साथ वक्त गुजारा है। ये बताएं कि भुट्टो की शहादत के मौका पर, बीबी की शहादत के मौका पर, ये दो बड़े साने थे, सबसे बड़े जो पीपल्स पार्टी के साथ वाक़े हुए, क्या तासुरात, क्या जज्बात थे आपके? बाजी तसरात है, यही बयानियाँ लेकर हम चलते हैं, यही आंसू लेकर हर साल जो है उनका जो आती है बरसी तो फिर भी, मोहतरमा की बरसी आती है तो फिर भी जनाब इधर हाजिरी देते हैं। तो बच्चे गरीब की ये पार्टी, गरीब का कारकुन जो है, ये कारकुन हम हर साल जो उनकी याद में मनाते हैं, उनकी याद में हाजिरी देते हैं। हमारे साथ एक और बुज़ुर्ग पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुन भी मौजूद हैं और ये आज़ाद कश्मीर से यहाँ पे बीबी की बरसी मनाने के लिए आए हैं। सर आप बताएं, आपकी भी बड़ी लंबी वाबस्तगी है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ, क्या वो नज़रिया, क्या वो चीज़ है जिसने आपको पीपल्स पार्टी के साथ आज तक जोड़े रखा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़ाऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमान। असल में आज मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद की बरसी का दिन है। पूरे मुल्क में गली और कूचों में आज कुरान ख़वानी की महफ़िलें भी हो रही हैं और बरसी का इंतज़ाम भी हो रहा है पूरे मुल्क में। जैसे यहाँ जाए शहादत की जगह पे हम भी आज़ाद कश्मीर से आए हैं। असल में नज़रियात ये होते हैं कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने पाकिस्तान को आइन दिया और फिर 270 आर्टिकल बहुत अच्छा आइन है, उस पर अमल दरामद नहीं है इस मुल्क में। मैं बाला लोगों से ये इल्तमास करूँगा कि कानून की जो हुक्मरानी है उसके ऊपर अमल दरामद ज़रूरी है। वो होगा तो गरीब भी इस मुल्क में अच्छा गुज़र बसर करेगा, अमीर भी। मैं गवर्नमेंट से ये अपील करता हूँ, इस वक्त जॉइंट हुकूमत है इनकी, और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को जिन लोगों ने निशाना बनाया है उनको पकड़ा जाए और कैफ़िर किरदार तक उनको पहुँचाया जाए। अच्छा, मेरा आपसे एक ज़िमनी सवाल ये है, आपने आइन का भी तज़किरा किया, जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने यकीनी तौर पे इस मुल्क को 73 का आइन दिया जी, लेकिन दूसरी तरफ आपने ख़ुद मेंशन किया कि उस आइन पे अमल दरामद नहीं हो रहा, जबकि पीपल्स पार्टी एक दफ़ा फुल फ्लेज इक़्तिदार में रही है और अब इत्तेहादी PDM दौरे हुकूमत में काबीना का हिस्सा थी, अब इत्तेहादी हुकूमत का हिस्सा है। पीपल्स पार्टी की कहीं जो बाद में जो सेकेंड ईयर लीडरशिप आई है, क़यादत आई है, उससे आपको कोई शिकवा गिला है? शिकवा गिला ये है कि जो आइन
ذوالفقار علی بھٹو نے ملک کو دیا ہے وہ بہت اچھا آئین ہے، اس پہ یہ خود بھی فالو نہیں کرتے ہیں، یہ ان کو فالو کرنا چاہیے۔ غریب پرور اس نے ملک کے لوگوں کو پاسپورٹ کا اجرا کیا، بیرون ممالک میں لوگ گئے، انہوں نے وہاں جا کے بڑی ترقی کی ہے، ملک کے لیے بھی مفید ثابت ہوا ہے، ملک کو ایٹم دیا ہے، وہ بھی ایک طاقت ہے۔ اور بھٹو خاندان کو جو سزا مل رہی ہے وہ صرف قادیانیوں کی طرف سے مل رہی ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ ہمارے ساتھ یہاں پہ مقامی قیادت بھی پاکستان پیپلز پارٹی کی موجود ہے، کارکنان جمع پہ ہوئے آزاد کشمیر سے آئے ہیں یہاں پہ، ہم ان سے بھی بات کریں گے۔ بتائیے گا سر، آپ کہاں سے آئے ہیں، کس جذبے کے تحت؟ جی میں کوئٹہ آزاد کشمیر سے آیا ہوں۔ پورے ملک میں اس وقت محترمہ بینظیر بھٹو کی برسی عقیدت و احترام سے منائی جا رہی ہے۔ ہماری قیادت جو کشمیر کی ہے وہ گڑھی خدا بخش میں موجود ہے، اور وہ جالے جہاں کہیں بھی اپنے اسٹیشن پہ وہ برسی کی تقریب منا رہے ہیں۔ تو میں کوئٹہ آزاد کشمیر سے یہاں لیاقت باغ میں محترمہ بینظیر بھٹو کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے آیا ہوں۔ ٹھیک ہے، آزاد کشمیر سے آپ آئے ہیں تو یہ بتائیں کہ جیسے کہ میں نے بزرگان سے بھی سوال کیا کہ پیپلز پارٹی اپنے نظریے سے، جو بھٹو کا نظریہ تھا، اس سے کہیں ڈیویٹ ہوتی ہوئی، ادھر ہوتی ہوئی آپ کو نظر آئی؟ وہ ذوالفقار علی بھٹو کی لیگیسی کو لے کر چل رہے ہیں۔ ان کے جو ہمارے چیئرمین ہیں بلاول بھٹو صاحب، وہ انیشیٹو انہوں نے لیا ہوا ہے، اور وہ جیالوں کی آواز ہیں، تو انشاءاللہ وہ مستقبل میں ثانی ذوالفقار علی بھٹو ثابت ہوں گے۔ ذوالفقار علی بھٹو تو ورکر کا، محنت کش کا نعرہ لگاتے تھے، اور کئی ایک مقامات پہ انہوں نے سوشلزم کا نعرہ بھی لگایا ہے، عام آدمی کا نعرہ لگایا ہے۔ لیکن سندھ میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی کا جو طرز حکمرانی ہے وہ جاگیرداروں کو، انہیں سرمایہ داروں کے بل بوتے پر وہ سندھ میں حکومت کر رہے ہیں گزشتہ 2-3، بلکہ پورے پاکستان میں بھی بڑے بڑے جاگیردار سرمایہ دار جو ہیں وہ پاکستان، تو مختلف ہمیں کہیں بھی نون لیگ سے یا پی ٹی آئی سے نظر نہیں آتی پیپلز پارٹی۔ آپ کیسے کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی مختلف ہے اور وہ جہالوں کی آواز ہے؟ جی کہیں بعض جگہوں پہ ہے ایسا، ہمیں جیالوں کو بھی تفضات ہیں، وہ ان کو جو ہے نا یہ کولیشن گورنمنٹ کا حصہ نہیں بننا چاہیے تھا، اپوزیشن میں بیٹھ جانا چاہیے تھا۔ یہ کولیشن گورنمنٹ کا حصہ بن کے بے شمار جو ہے نا ہمارے نظریاتی کارکن وہ بیہائنڈ دا سین چلے گئے ہیں، تو اس کی ہم حوصلہ جو ہے نا اس کو ہم اچھا نہیں سمجھتے۔ ہم تو یہ کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کو اپوزیشن میں بیٹھنا چاہیے تھا، اور اپنی جب وہ فل فلیج گورنمنٹ میں اس کو کی سیٹیں ہوتی اس وقت ان کو اپنی الگ گورنمنٹ بنانی چاہیے تھی۔ بہت شکریہ جی۔ ہمارے ساتھ پاکستان پیپلز پارٹی کے بزرگ کارکنان یہاں پہ موجود تھے، آزاد کشمیر سے آئے، یہاں پہ دور دراز کے علاقوں سے جو ملکہ علاقے ہیں راولپنڈی کے، ان سے یہاں پہ کارکنان آ رہے ہیں، کہیں پر اپنی قیادت کے ساتھ شکوے شکایات کرتے ہوئے بھی نظر آ رہے ہیں موجودہ حکومت کے حوالے سے، طرز حکمرانی کے حوالے سے۔ لیکن بنیادی طور پہ ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ یا بی بی شہید کے ساتھ جو ان کا ایک تعلق ہے، جو ایک وابستگی ہے، اس کا اظہار ہمیں یہاں پر نظر آ رہا ہے کہ کئی سال سے، کئی شروع سے پیپلز پارٹی کے ساتھ جو وابستہ کارکنان ہیں وہ یہاں پہ آ رہے ہیں۔